अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 8 मई 2026 और दिन है जुमे का। 3 ख़बरें हैं जो आज की इस वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करनी हैं और तीनों ख़बरें इंतहाई अहमियत की हामिल हैं। लेकिन उससे पहले हर वीडियो में मैं ये गुजारिश पेश करता रहता हूँ कि ईद कुर्बान करीब है और 4 से 5 मुस्तहिक तरीन फैमिलीज़ हैं, उनके लिए अगर आप उनकी तरफ से हिस्सा डालना चाहते हैं कुर्बानी में, तो मैं बाकायदा प्रूफ और एविडेंसेस आपकी खिदमत में पेश करूंगा। और इसके अलावा तकरीबन अब तक 2.5 सालों में 27 वाटर हैंड पंप्स, दूर दराज देहाती इलाके जहां पे 95% आबादी कच्चे मकानात पर मुश्तमिल है, वहाँ पे हमने गुज़श्ता 2.5-3 सालों से पानी की फराहमी का सिलसिला शुरू किया है। और ये पानी ऐसे जगहों पे फराहम किया जाता है जहाँ पे वापडा की बिजली नहीं है। और मैंने ये भी आपको बताया है कि हम ये जो ट्रेडिशनल वाटर हैंड पंप्स हैं ऐसे मकामात पे लगाते हैं जहाँ पे नज़दीक कोई कब्रिस्तान हो, जनाजा गाह हो, मस्जिद हो, मदरसा हो, बच्चों का या बच्चियों का स्कूल हो और आम राह गुज़र हो। तो उसके लिए अगर आप हिस्सा डालना चाहते हैं तो जब ये प्रोजेक्ट्स मुकम्मल होते हैं तो पूरी तफसीलात हम फराहम करेंगे। व्हाट्सएप नंबर जिस पे आप रब्ता कर सकते हैं 03185131 अब आ जाते हैं अहम ख़बरों की तरफ। सबसे पहली ख़बर, शहबाज राना साहब जो कि इकानमी को कवर करते हैं, इंतहाई यंग, टैलेंटेड और एनर्जेटिक हैं। इकानमी पे उनकी पूरी गिरफ्त है और उन्होंने बाकायदा एक आर्टिकल लिखा और गवर्नर स्टेट बैंक का बयान उन्होंने शेयर किया है। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता 3.5 सालों में, यानी जब से इमरान खान साहब को इक़्तिदार से निकाला गया है, क्या किया है इस हुकूमत ने पता है आपको? 27 अरब डॉलर के डॉलर्स ख़रीदे हैं मकामी मार्केट से, यानी कि मकामी बैंकों से। अब ये क्यों किया है? फॉरेन रिज़र्व्स को मेंटेन करने के लिए। चुनाचे शहबाज राना साहब स्टेट बैंक के गवर्नर का ये बयान कोट करते हुए बताते हैं कि ये कितना नुकसानदेह और तकलीफ़देह अमल है कि अगर आप सिर्फ स्टेट बैंक में जो हमारे पास रिज़र्व्स हैं वो 15-16 अरब डॉलर के करीब हैं और अभी जो मज़ीद बैंकों के पास है वो 6-7 अरब डॉलर के करीब हैं, तो 21 अरब डॉलर के करीब हमारे पास फॉरेन रिज़र्व्स मौजूद हैं और टोटल 27 अरब डॉलर हमने मकामी बैंकों से लिए हैं। अब होना क्या चाहिए था? देखिए, यही रिज़र्व्स अगर हमारे पास होते, बेशक 10 अरब डॉलर होते, 21 अरब डॉलर कुल मिलाकर ना होते, लेकिन अगर हमने एक्सपोर्ट्स अपनी बढ़ाई होती, यानी दुनिया को हमने जो चीज़ें बेची हैं उस तरीके से अगर हम इसको बढ़ाते, या अगर रेमिटेंसेस की मद में आते या इन्वेस्टमेंट की मद में आते, तो यकीनन ये एक तरक्की होती, पाकिस्तान की प्रोग्रेस होती। लेकिन कर्ज़े लेकर अगर आपने दिखावे के लिए सिर्फ जो है फॉरेन रिज़र्व्स को मेंटेन किया है, तो इसका इम्पेक्ट यही वजह है कि आम आवाम के लिए ट्रांसफ़र नहीं हो रहा, इसका असर आम आवाम पे मुंतकिल नहीं हो रहा। ये है महज डकोसला, दिखावे की तरक्की जो इन फॉर्म 47 के हुक्मरानों ने गुज़श्ता 3.5 सालों में की है। और ये पूरी 75 साल 76 साल तबाही का ज़िम्मेदार सिर्फ इमरान खान साहब को गर्दानते हैं। तो आप 3.5 सालों में कर लेते ना भाई, एक्सपोर्ट बढ़ा लेते या फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट बढ़ा लेते या रेमिटेंसेस बढ़ जाती अगर आपके ऊपर ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का एतबार होता। तो दूसरी खबर, चीन और रूस ने डोनाल्ड ट्रंप के साथ और अमेरिका के साथ ये क्या कर दिया है। देखिए, अमेरिका एक करारदाद लाने वाला है यूनाइटेड नेशंस में, और वो करारदाद स्पेसिफिक किसके हवाले से है? अबनाए हुर्मस के हवाले से। उसमें 3 किस्म की चीज़ें बड़ी इम्पॉर्टेंटली शामिल की गई हैं। एक तो ये कि ईरान ये जो हमले कर रहा है, ये जो शिप्स वहाँ से गुज़रती है, वो वहाँ पे रोक दे, यानी कि फ़र्ज़ के अमेरिका के या किसी भी मुल्क के गुज़रते हैं तो ज़ाहिर है ड्राफ्ट में तो यही लिखा गया है। दूसरा ये कि वहाँ पे जो बारूदी सुरंगें ईरान बिछा रहा है वो सुरंगें मज़ीद बिछाने से रोका जाए। और तीसरा ये कि जो टोल टैक्स की बात हो रही है, जो ईरान कह रहा है कि $1 फ़ी बैरल मौसूल किया जाएगा। अब एक बहरी जहाज़ में तो 4 लाख 5 लाख बैरल होते हैं,
تو 4-5 لاکھ ڈالر اگر ایک بحری جہاز سے وصول کیا جائے تو ظاہر ہے یہ تو مطلب اگلے 10-15 سالوں میں پھر ایران سپر پاور بن جائے گا، اور امریکہ کو یہ کب برداشت ہے؟ تو یہ 3 چیزیں ہیں کہ ٹول ٹیکس سے بھی روکا جائے، بارودی سرنگیں بچانے سے بھی روکا جائے، اور شپس پہ حملہ کرنے سے بھی روکا جائے۔ اب یہ باریک واردات ہے، دیکھیے ایک پروٹیکشن چاہیے ان کو۔ پہلے تو ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کوشش کی کہ نیٹو کو ساتھ ملا سکے، لیکن ان کو ساتھ نہیں ملایا، تو پھر انہوں نے جو ہے نا بزدلی کے تانے دینا شروع کر دیے کہ ناٹو والے بزدل ہیں، یہ کاغذی شیر ہیں، یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ اب یونائٹڈ نیشنز کو تبکی دے کر اس جو ممالک اس قرارداد کی حمایت کریں گے ان کو وہ ساتھ ملانا چاہتے ہیں اس جنگ میں، تاکہ وہ ان کے ساتھ مل کر ایک جھرمٹ کی شکل میں جو ہے ایران پہ حملہ آور ہو جائیں۔ لیکن رشیا اور چائنا نے انٹرسٹنگلی یہ کہہ دیا ہے، آلریڈی اناؤنس کر دیا ہے کہ ہمیں اس ڈرافٹ کی، چائنا نے تو باقاعدہ یہ کہہ دیا ہے، ڈرافٹ میں باقی اور بھی ساری چیزیں شامل ہیں، تو چائنا نے یہ موقف دیا ہے کہ ہمیں اس ڈرافٹ کے متن پہ اور اس کی لینگویج پہ بڑا اعتراض ہے، ہم اس کو سپورٹ نہیں کریں گے۔ رشیا نے بھی اسی طرح کا موقف دہرایا ہے کہ اس میں بہت ساری قابل اعتراض چیزیں ہیں اور اس سے کنفلکٹ مزید بڑھے گا، اس لیے ہم اس کی حمایت نہیں کریں گے۔ یعنی مطلب یہ ہوا کہ آپ یونائٹڈ نیشنز میں اگر یہ قرارداد پیش کرتے ہیں تو ہم اس کو ویٹو کر دیں گے، پھر کریں آپ جو کرنا ہے، یعنی پھر وہاں سے منظور نہیں ہوگا۔ اور یہ ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی بہت بڑی سفارتی ناکامی۔ یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھ لیں کہ جو 14 مئی سے یہ چائنا کا 2 روزہ وزٹ ہے، اور پریزیڈنٹ کے ساتھ، چائنیز پریزیڈنٹ کے ساتھ جو ان کی میٹنگ شیڈیول ہے، تو اس میں ظاہر ہے بائی لیٹرل ریلیشنز پہ تو بات ہوگی ہی ہوگی، لیکن سب سے امپارٹنٹ چیز پتہ ہے آپ کو کیا ہے؟ ایجنڈا نمبر 1 ایران اور امریکہ کا جو کنفلکٹ ہے اس حوالے سے بات ہونی ہے۔ تو بڑی وہ سچویشن ہے، چیلنجنگ سچویشن ہے، نکلنے کا راستہ نہیں مل رہا ڈونلڈ ٹرمپ کو کہ اس صورتحال سے کیسے نکلا جائے، کیونکہ اگر دیکھیے سیز فائر ابھی تک تو کنٹینیوڈ ہے، گو کہ کل رات کو بڑے اٹیکس ہوئے ہیں، لیکن ایک چیز آپ ہمیشہ یاد رکھیں کہ اگر یہ معاہدہ ہو بھی جاتا ہے تو یقین مانیں امریکہ کی تاریخ میں بدترین شکست پہ مبنی معاہدہ یہ ہوگا، ٹھیک ہے؟ یہ معاہدہ اگر ہو جاتا ہے، ایگریمنٹ اگر ہو جاتا ہے، یعنی اگر ایگریمنٹ نہیں ہوتا تو امریکہ کی شکست، اور اگر ایگریمنٹ ہو بھی جاتا ہے تو تب بھی امریکہ کی شکست ہوگی۔ یہ صورتحال ہے جس سے گزر رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ، اور اس سے نکلنے کے لیے ظاہر ہے پاکستان ہی ایفرٹ کر رہا ہے، ان کو فیس سیونگ دے رہا ہے، جتنی پاکستان کر سکتا ہے فیس سیونگ ان کے لیے، تو اتنے تگ و دو کوئی دوسرا ملک جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے کیوں کرے گا بھائی؟ کیوں اس کو بچائے گا؟ خود اس نے جو ہے نا ایک بیوقوفانہ طرز عمل اختیار کیا، اور اسرائیل کے کہنے پہ یہ واحد پریزیڈنٹ ہے کہ اسرائیل کے چکمے میں آ کے انہوں نے اٹیک کر دیا، اب نہ اسرائیل اس کو بچا سکتا ہے نہ وہ خود بچ سکتا ہے۔ یہ 2 اپڈیٹس تھیں، اور شروع میں اس لیے کہتا ہوں کہ یہ جو واٹر ہینڈ پمپس اور عید قربان کے حوالے سے، کہ واٹر ہینڈ پمپس تو بہت بڑا پروجیکٹس ہے، یعنی کہ بڑا انامین کہ ہم اس کو کنٹینیوسلی ہم نے جاری رکھا ہوا ہے، گزشتہ 3-4 مہینوں سے اس کے اوپر کام نہیں ہوا۔ گرمی کی شدت یہاں پہ بہت بڑھ گئی ہے، پانی کی اشد ضرورت ہے ان علاقوں میں، تو اپنے مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے آپ اس کار خیر میں حصہ لے سکتے ہیں۔ واٹس ایپ نمبر جو میں نے بتایا ہے اس پہ آپ ڈیٹیل لے سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔